रब इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। आमीन सुम्मा आमीन। रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। आमीन जी। तो बच्चों आज हम इंशाअल्लाह ताला से क्या कर पढ़ेंगे, हरूफे नंबर 2 के ऊपर आ जाए। अच्छा, ये सारा जो है ना स्टार्ट से लेकर अब तक का जितना पढ़ा है ना, ये आप में से सबने खुद रीडिंग कर ली है? बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं हमने रीडिंग की है, तो इसमें से समझ आ गया सब कुछ? अल्हम्दुलिल्लाह भी हमने रिवीजन भी सारी कर ली है। ठीक है, तो अब जो है पेज नंबर है 19, उसके ऊपर हरूफ बा एतबारे हरूफे इल्लत। ठीक है, आज थोड़ा सा मैं ये रीडिंग भी करूंगी, साथ रीडिंग करूंगी और साथ साथ फिर आपको समझाऊंगी भी। हरूफ इल्लत के एतबार से हरूफ तहज्जी की 2 अक़साम हैं। ठीक है, नंबर 1 हरूफ इल्लत, इनकी तादाद 3 है। वाओ अलिफ और या, इनका मजमुआ वाई वाओ अलिफ या। ठीक है ना, वाई बन जाता है ना, तो इसको याद रखने का एक तरीका है। वैसे वाओ अलिफ या हमें हमेशा याद रहते ही हैं, लेकिन वाई इस तरह से करके क्या होगा कि हमें सही तरीके से याद रहेगा। और हरूफे सही, हरूफे इल्लत के सिवा बाकी तमाम हरूफे तहज्जी हरूफे सही कहलाते हैं। मसलन बा, जीम, दाल, रा, जो भी है। ठीक है, इस बात की सारों को समझ आ गई है? अच्छा, ये जो मैं आपको जो है ना, ये यहाँ पे लिखा तो हरूफे इल्लत की एक लाइन है, लेकिन बच्चों ये हरूफे इल्लत कोई तंग करते हैं, बहुत ही तंग करते हैं, बहुत ही शरारती हैं। ठीक है, आपको बार बार तंग करेंगे, आप कहेंगे ये क्या है, इसके तो मादे के अंदर जो है ना वाओ था, ये या कैसे बन गया? इसके तो मादे के अंदर या था, ये अलिफ कैसे बन गया? तो ये अलिफ और या की जो चेंजिंग है ना, कभी वाओ जो है ना कभी या जो है ना वो अलिफ बन जाता है, कभी वाओ जो है ना वो या बन जाता है। तो ये जो चेंजिंग है ना, ये आपको ना तंग करेगी। तो इसके लिए फिर हमें हरूफे इल्लत भी पढ़ने पड़ेंगे, जो कि मैं आपको एंड पे साथ साथ पढ़ाऊंगी भी। ठीक है, जब हमें ये सारा कुछ हरूफे इल्लत तो हमने पढ़ ली है, लेकिन जब ये मादे के अंदर फेल के अंदर आ जाते हैं ना, जिस फेल के अंदर हरूफे इल्लत आ जाता है, वो बस जो है ना वो डिस्टर्ब कर देता है, हमें तंग कर देता है। ठीक है, क्योंकि कभी उसमें से कहीं कोई चीज फिसल के गिर जाती है, कभी उसमें से मादे का ही लफ्ज निकल के गिर जाता है। ठीक है, वो हम कहते हैं कि ये क्या हो गया, वाओ काफ या। ठीक है ना, तो उसमें आपको पता है कि कॉफ का मतलब होता है, सिर्फ एक कॉफ है हर्फ, वो हरूफे अमर में से आता है, उसका मतलब होता है पकड़ो, सिर्फ हर्फ का मतलब है। वाओ भी खत्म हो गया, या भी खत्म हो गया। ठीक है, यानी कि वो फिर ये आपको मैंने बताया ना क्या करेंगे, आपको तंग करेंगे, डिस्टर्ब करेंगे, हैं, कहेंगे कि ये क्या है, कि आप कहेंगे ये पता नहीं क्या है। अच्छा जी, हरूफे सही बहुत क्या होते हैं? हाँ, जो इनके अलावा बड़े शरीफ हैं। ठीक है, वो नोटी है और ये शरीफ है। ठीक, हरूफ बा एतबारे असस। अच्छा जी, बास हरूफ अपने बाद आने वाले अस्मा या अफ़ाल के एराब पर असरअंदाज होते हैं और बाज नहीं। इस लिहाज से हरूफ की 2 अक़साम हैं। हरूफ आमला, वो हरूफ जो अपने बाद आने वाले अस्मा या अफ़ाल के एराब पर असरअंदाज हों। अच्छा, ये देखें, मैंने आपको उस दिन ये बताया भी था थोड़ा सा। ठीक है, यानी कि इनकी डेफिनेशन, इनका जो है ना वो मैंने पूरा का पूरा आपको टेबल बना के दिखाया था। अच्छा, किसी को टेबल बनाना आता है इनका? आप में से याद है किसी को टेबल? तो वो जरा बनाए आकर। ना सकता नहीं? अच्छा, अभी बना लेते हैं फिर दोबारा से। हरूफे आमला वो होते हैं, इसमें मैंने आपको क्या बताया था, इसका रूट वर्ड क्या है? आइन, मीम, लाम। क्या रूट वर्ड है? आइन,
یہ حروف عاملہ ہیں وہ کیا کرتے ہیں, یہ کیا بتا رہے ہیں کس کس کے اوپر اثر انداز ہوتے ہیں, عمل کرتے ہیں, اثر انداز ہوتے ہیں, اپنا اثر چھوڑ دیتے ہیں. ہاں مثال کے طور پہ اگر فرض کرو کہ آپ نے ایسا کوئی سوٹ پہنا ہوا ہے, ٹھیک ہے, جس کا کلر کھرتا ہے بلیک یا ریڈ, اسپیشلی ریڈ زیادہ کلر کھرتا ہے, تو آپ نے بعض اوقات یوں کر کے دوپٹہ لیا ہوتا ہے تو آپ کے ادھر کیا ہوتا ہے نشان, ریڈ کلر ہونا شروع ہو جاتا ہے, ریڈ کلر. تو یہ کیا ہوتا ہے, اس کا اثر ہو گیا نا, اس نے اثر چھوڑا. تو اسی طرح یہ جو حروف ہے نا یہ کیا کرتے ہیں, اپنے بعد آنے والے اسماء کو بھی اور افعال کو بھی, دونوں کو, یعنی کہ اسم ہے تو اس کے اوپر بھی اثر ڈالے گا اور اگر فعل ہوگا تو اس پر بھی اثر ڈالے گا. ٹھیک ہے, اس بات کی سمجھ آ گئی سارے بچوں؟ اچھا بعض اوقات میں اس کے اوپر نہیں لکھ رہی ہوتی, لیکن جو ہے نا میں یہ چاہتی ہوں کہ اگر اس وقت بھی میں صرف پڑھ رہی ہوں تو اس وقت بھی آپ کو سمجھ آئے. سمجھ اس بات کی آ گئی ہے تو میں آگے چلوں. ٹھیک ہے, جس طرح بالکتابی تھا اور اس کے اندر کیا تھا, بالکتابی با کے ساتھ کتاب کے نیچے زیر, ٹھیک ہے نا, زیر دی جا رہی تھی. تو وہ کیا ہے, ہمیں کیا پتا چلا, یہ با نے کیا کیا, اثر ڈالا. ٹھیک ہے, اچھا ان میں سے یہ اس حرف کو حروف جارہ کہتے ہیں, با کو, وہ ابھی ہم یاد کریں گے, اس کا بڑا مزے کا شعر بھی ہے. اچھا جی, حروف عاملہ کہلاتے ہیں. حروف جارہ ان میں شامل ہے, حروف ندا ان میں شامل ہے, حروف مشبہ بالفعل ان میں شامل ہے, حروف ناصبہ ان میں شامل ہے, حروف جازمہ ان میں شامل ہے. ٹھیک ہے, اچھا آپ کو تھوڑا اندازہ ہو رہا ہے ان کے الفاظ سے کہ یہ حروف جارہ کا کیا ہوگا, جارہ کس سے نکلا, جر سے, ٹھیک ہے نا. حروف ندا کس سے نکلا ہے, پکارنے سے, ندا کہتے ہیں نا آواز دینا. اچھا جی, حروف مشابہ بالفعل یہ اس کو چھوڑ دیتے ہیں کیونکہ اس کے اندر نہیں پتا چل رہا, یہ میں آپ کو بعد میں بتاتی ہوں جب اس پر آئیں گے. حروف ناصبہ کیا دے رہے ہیں, نصب, کیا دے رہے ہیں, نصب. اور حروف جازمہ یہ کیا دے رہے ہیں, جزم. ہاں تو یہ کیا ہو گیا, یہ سارے کے سارے حروف اثر انداز ہوتے ہیں. حروف غیر عاملہ وہ حروف جو اپنے بعد آنے والے اسماء یا افعال کے اعراب پر اثر انداز نہیں ہوتے, حروف غیر عاملہ کہلاتے ہیں. اس میں کوئی مشکل تو نہیں ہے بات کہ جو اپنے بعد آنے والے حروف کے اوپر, اپنے بعد آنے والے افعال کے اوپر اور اسماء کے اوپر اثر نہیں ڈالیں گے, ان کو کیا کہیں گے, غیر عاملہ. مثلاً حروف عطف, ٹھیک ہے, حروف استفہام, حروف شرط, حروف تنبیہ, یہ سارے انشاءاللہ تعالیٰ سے ہم ان حروف کو آگے پڑھتے رہیں گے. ان حروف کی تفصیل درج ذیل ہے. اچھا جی, نمبر 1 حروف جارہ. جارہ جر سے ہے. حروف جارہ سے مراد وہ حروف ہیں جو اپنے بعد آنے والے اسم کو حالت جر میں تبدیل کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, کس کو کرتے ہیں تبدیل, اسم کو. کس کو کرتے ہیں, کس کو کرتے ہیں, اسم کو. حروف جارہ کی تعداد 17 ہے, جن میں سے 11 قرآن مجید میں استعمال ہوئے ہیں, یہ درج ذیل ہیں. باقی 6 یہ ہیں. اچھا, یہ با, بی, تا, کا, لی, فی, من, الا, علا, وا, حتی, ان. اچھا جی, جنہیں ایک شعر میں یوں اکٹھا کیا گیا ہے. اب یہ شعر ہم نے یاد کر لینا ہے. میں پہلے بولوں گی تو میرے بعد پھر آپ نے بولنا ہے. باؤ, تاؤ, کافو, لامو, واؤ, منزو, مزخلا. پہلے ایک لائن کریں گے. باؤ, تاؤ, کافو, لامو, واؤ, منزو, مزخلا. دوبارہ. باؤ, تاؤ, کافو, لامو, واؤ, منزو, مزخلا. مزخلا, مزخلا. دوبارہ. باؤ, تاؤ, کافو, لامو, واؤ, منزو, مزخلا. جی, ربا, حاشا, من, عدا, فی, ان, علا, حتی, الا. ربا, حاشا, من, عدا, فی, ان, علا, حتی, الا. جی, پھر دوبارہ. ربا,
ٹھیک ہے. اچھا جی, اب یہ ربا جو ہے نا آپ نے رب نہیں سمجھ لینا, یہ ربا ہے, ٹھیک ہے. یہ آپ کو یہ آپ کہیں گے نہیں نہیں یہ را کے اوپر جو ہے نا زبر ہونا چاہیے تھا, ربا ہے, ربا, ٹھیک ہے. تو یہ قرآن کے اندر استعمال نہیں ہوا ہے. اچھا بی,